अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मियां नवाज शरीफ की वापसी का ऐलान हो चुका। 21 अक्टूबर को वो पाकिस्तान आएंगे। मरियम नवाज उनके इस्तकबाल के लिए तैयारियां करने निकली हुई हैं। इस्लामाबाद गई, पेशावर के लोगों से मिल रही है, पेशावर की तंजीम से, और ये दावा किया जा रहा है कि 10 लाख अफराद मियां नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने आएंगे। पहली तो ये बात है कि इन हालात में जब महंगाई अपने अरूज पर है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है, बिजली के निर्ख बढ़ाए जा चुके हैं और कुछ लोग शिकवा करते हैं 16 माह की पीडीएम की हुकूमत से, इन हालात में मुस्लिम लीग नून क्या 10 लाख लोग निकाल पाएगी? फिर साथ ही साथ मरियम नवाज का एक दावा बड़ा अजीब और गरीब सा है। वो दावा ये कर रही है कि मियां नवाज शरीफ जब वापस आएंगे, 21 अक्टूबर का ऐलान अवाम की खुशहाली का ऐलान है। ये अवाम की खुशहाली का क्या ऐलान हो सकता है? और मियां नवाज शरीफ जब वापस आएंगे 21 अक्टूबर को, तो उनके पास कौन सी जादू की छड़ी है जिसको वो घुमाकर महंगाई को भी कंट्रोल कर लेंगे, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें भी नीचे ले आएंगे, मुल्क के अंदर जो बिजली के निर्ख आसमानों को जा पहुंचे हैं उनको नीचे ले आएंगे। क्योंकि अगर देखा जाए 16 माह तक शहबाज शरीफ साहब जो उनके भाई हैं, छोटे भाई, वो पाकिस्तान के वजीर आजम रहे, पीडीएम की हुकूमत रही। अगर लंदन में बैठे हुए मियां नवाज शरीफ साहब के पास कोई ऐसा चिराग था, कोई ऐसा फार्मूला था, तो वो फार्मूला मियां शहबाज शरीफ के हवाले क्यों ना किया गया? क्योंकि आज अवाम जिन मुश्किलात का शिकार है उसमें एक गिला शिकवा उनका पीडीएम की हुकूमत से भी है। शहबाज शरीफ ने जब भी मीडिया से बातचीत की, उन्होंने कहा कि हमने ऐसे फैसले किए जिसकी वजह से हमारी सियासत को नुकसान तो पहुंचा, लेकिन हमने मुल्क के मुफाद में फैसले किए। मुल्क के मुफाद में ये किए गए फैसले अवाम के मुफाद के बहरहाल खिलाफ गए हैं, क्योंकि अवाम को महंगाई की चक्की में आज भी पिसना पड़ रहा है। हुकूमत जाते जाते जो कुछ कर गई, उसके बाद निगरान हुकूमत भी आते ही अवाम के ऊपर रोज एक नया जो है वो बम गिरा रही है। और ये कहा जा रहा है कि अभी मुश्किल फैसले और होने हैं, बिजली की कीमतों में और इजाफा होना है। हर 15 दिन बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का जायजा लिया जाएगा और ये तोको की जा रही है, क्योंकि आलमी मंडी में भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ है और इस इजाफे के असरात पाकिस्तान पर भी पड़ेंगे। गोया पेट्रोलियम मसनूआत क्या बढ़ी, अब हर चीज की जो है कीमत में इजाफा होता चला जा रहा है। दूसरी सूरत हाल, मियां शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ ये दावा कर रहे हैं कि 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ वापस आएंगे। अब भी ये बहरहाल बात अपनी जगह पर मौजूद है कि मियां नवाज शरीफ शायद अपना इरादा कैंसिल कर सकते हैं, क्योंकि इंतखाबात होते अब भी नजर उस तरीके से नहीं आते। अगरचे हर रोज दावा किया जाता है कि फरवरी के आखिर में इंतखाबात होंगे। निगरान वजीर आजम अनवर काकड़ साहब भी कहते हैं कि इंतखाबात हो जाएंगे फरवरी के आखिर तक। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जब भी तारीख का ऐलान करेगा और अनकरीब तारीख का ऐलान करेगा, जिसके बाद इंतखाबात जो है मुल्क के अंदर हो जाएंगे। लेकिन अगर देखा जाए तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, जब उनके कायदीन से बात की जाती है, आराम से बैठे हुए, उन्हें कोई परवाह नहीं है, न इंतखाबी मुहिम की परवाह है, न टिकटें देने की उन्हें फिक्र है, न उन्हें अपने हलकों की फिक्र है, क्योंकि वो समझते हैं कि इंतखाबात होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। अगर इंतखाबात नहीं होने तो फिर मियां नवाज शरीफ ने वापस क्यों आना है? अभी बड़ा लंबा सफर है, 1 माह से जायद के कुछ दिन बाकी हैं मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी के लिए। इस एक माह की सियासत, मुल्क की सियासत के अंदर बड़े अहम फैसले भी सामने आ सकते हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि अगर मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान आ भी गए तो उन्हें फिर वापस जाना पड़ेगा, वो वापस चले जाएंगे। आखिर वो वापस क्यों जाएंगे? अगर पाकिस्तान में रहकर उन्हें इंतखाबात नहीं मिलने और इंतखाबात के नतीजे में मियां नवाज शरीफ ने मुल्क का वजीर आजम नहीं बनना, तो मियां नवाज शरीफ को इसका फायदा क्या होगा? काफी अरसे से मुसलसल शोर मचाया जा रहा है, कहा जा रहा है मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से कि चौथी बार वजीर आजम बनेंगे। मरियम नवाज ने तो आज जो अपने इंतखाबी उनके इस्तकबाल के लिए जो कमेटियां तश्कील दी, उनमें यह कहा कि उस रोज सिर्फ तस्वीर मियां नवाज शरीफ की होगी, ना शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर होगी, न मरियम नवाज की तस्वीर होगी। तस्वीर चलेगी तो सिर्फ मियां नवाज शरीफ की, और इसके अलावा किसी लीडर की तस्वीर इस तमाम जो है इस्तकबाल के लिए जो लोग आएंगे वो साथ लेकर नहीं आएंगे। इन हालात में जब दूसरी तरफ हमजा शहबाज खामोश बैठे हैं, हमजा शहबाज पंजाब की सियासत के अंदर सबसे ज्यादा मुतहरक समझे जाते हैं कि वो अगर पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नून को लेकर निकलें, तंजीम साजी करें और पार्टियों के अपने उहदेदारों को वो बुलाएं, तो शायद PMLN लाहौर के अंदर एक बड़ा मुजाहरा कर सकती है। लेकिन हमजा शहबाज न सिर्फ खामोश हैं बल्कि कोने में लग के आराम से चुपचाप बैठे इस सारी सूरत हाल को देख रहे हैं। लाहौर के सदर का फैसला हुआ, तब से हमजा शहबाज को इस बात का गिला शिकवा है कि सैफ खोखर साहब शायद लाहौर की क़यादत नहीं कर सकते।
لاہور کی قیادت اگر کسی ایسے فرد کے ہاتھ میں نہ ہو جو حمزہ شہباز شریف کی جو سے اشیر بات حاصل نہ ہو تو لاہور سے لوگ نکالنا بڑا ہی مشکل کام ہے۔ پھر پنجاب کے اندر اگر دیکھا جائے تو پنجاب میں بھی جتنے تنظیمی رابطے اور جتنے امیدواران قومی اور صوبائی اسمبلی سے حمزہ شہباز شریف کے رابطے رہے ہیں، ایسے شاید مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ میں کسی اور نے اتنے رابطے نہیں رکھے۔ تو اگر حمزہ شہباز اور مریم نواز دونوں مل کر اس 10 لاکھ لوگوں کو نکالنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں تو یہ خواب کیسے پورا ہوگا؟ پھر ان حالات میں جب مہنگائی اپنے عروج پر ہو، لوگ اس وقت جس صورتحال سے دوچار ہوں، پیٹرولیم مصنوعات میں اضافہ، بجلی کے نرخوں میں اضافہ، لوگ اپنے ہاتھ میں بجلی کے بل لے کر جو انہیں جلانے کی کوششیں کر رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ حکمرانوں سے گلے شکوے کر رہے ہوں، ان حالات میں 10 لاکھ کا اعلان کر کے کیا مسلم لیگ نواز پھنس گئی ہے؟ کیونکہ جب میاں نواز شریف پہلے واپس آ رہے تھے گرفتاری دینے، مریم نواز صاحبہ ان کے ساتھ تھی، مسلم لیگ نواز کا بیانیہ بڑے زور شور سے بک رہا تھا، اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ تھا، تب بھی مسلم لیگ نواز اتنے لوگ اکٹھے نہ کر پائی، 10 لاکھ کا مجمع خواب ہی رہا۔ لیکن اب اس وقت جو صورتحال ہے مسلم لیگ نواز کے لیے وہ خاصی مشکل صورتحال ہے۔ الیکشن جیتنا بھی مسلم لیگ نون کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ اگر پی ٹی آئی پہ دباؤ اسی طریقے سے قائم رہتا ہے تبھی مسلم لیگ نواز کے لیے کچھ گنجائش ہے۔ اگر مسلم لیگ نون کے لیے یہ گنجائش، اگر پی ٹی آئی کے اوپر دباؤ ذرا سا ہٹا تو پھر مسلم لیگ نواز کے لیے الیکشن کا میدان بھی خاصا مشکل ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی دوریاں اشارہ کچھ کر رہی ہیں، اور گلہ شکوہ پیپلز پارٹی کا یہی ہے کہ مسلم لیگ نواز اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے چھپ کر حکومت میں آنا چاہتی ہے، اور اگر پیچھے چھپ کر حکومت میں آنے کی کوششوں میں مصروف ہے پاکستان مسلم لیگ نواز، تو کیا پھر اسٹیبلشمنٹ کا اور مسلم لیگ نواز کا امیدوار وزارت عظمیٰ کا میاں نواز شریف ہو سکتے ہیں یا میاں شہباز شریف ہو سکتے ہیں؟ شہباز شریف اگرچہ بارہا کہتے رہیں گے کہ امیدوار میاں نواز شریف ہی ہوں گے، لیکن اس وقت کی صورتحال میں جو اس وقت تمام سیاسی جماعتیں جس دباؤ کا شکار ہیں مہنگائی کی وجہ سے، ان حالات میں شہباز شریف کی طرف زیادہ پلڑا جھکا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اگر شہباز شریف کی طرف پلڑا جھکا ہوا ہے تو میاں نواز شریف واپس آ کر کیا کریں گے؟ کیا میاں نواز شریف اس بات پر راضی ہو جائیں گے کہ واپس آئیں، وہ گرفتار ہوں، اپنے مقدمات کا سامنا کریں اور اس کے بعد الیکشن مہم چلائیں اور وزارت عظمیٰ کا قلمدان میاں شہباز شریف کے حوالے کر دیا جائے؟ یہ بھی ایک بڑا اہم سوال ہے مسلم لیگ نواز کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ پیپلز پارٹی کے ساتھ بڑھتی ہوئی لڑائی، کشیدگی، 90 کی دہائی کو لوگ یاد کرنا شروع ہو گئے ہیں، بیان بازی میں تیزی آ رہی ہے۔ اگرچہ آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف دونوں خاموش ہیں، لیکن نچلے درجے کی قیادت ہر روز ایک دوسرے کے خلاف شدید قسم کی بیان بازی کر رہی ہے۔ اور آخری مرحلہ ہے چودھری پرویز آئی صاحب کا، جنہیں ہائی کورٹ کے آرڈرز کے باوجود کہ انہیں پنجاب میں گرفتار نہیں کیا جائے گا، ایک بار پھر گرفتار کر لیا ہے۔ اب کیا اینٹی کرپشن کی طرف سے گرفتاری پر لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہ توہین عدالت لگا سکتی ہے؟ اس کے بارے میں بھی بڑے اہم کچھ دن ہیں، اور اگلا ایک مہینہ نہایت ہی اہم ہے۔ ان حالات میں کیا میاں نواز شریف واپس آئیں گے یا یہ جو انتظامی کمیٹیاں تشکیل دے چکی ہیں یہ منہ ہی دیکھتی رہ جائیں گی اور میاں نواز شریف ایک بار پھر لندن میں بیٹھے رہیں گے؟